की मोहब्बत दिल में रखने का हुक्म दिया, इस तरीके की बातें करने का नहीं। नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। और चिंटू बेवकूफ़, फिर मुझे गुस्सा आता है ऐसे लोगों पर कि मरदूद कहाँ कहाँ से उठकर आते और चल दिए मुंह उठाकर। अल्लाह अकबर, तरीके की बात करना सीखो। कोई भी है, आप आलिम दीन से इस तरीके के वसवसे जो कर रहे हैं, याद रखना मरना है और मरने के बाद हर चीज़ का हिसाब होना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। पहले तो आप इस चिंटू को सुन लें, इस बेवकूफ़ इंसान को किस तरीके की बात कर रहा है, आप सुने और आप खुद भी कोई कमेंट कर कर इसका जवाब ज़रूर मुलाजा करें। फोटो में जिन हजरात को आप देख रहे हैं, उन हजरात का नाम उन हाशमी हजरात का मियां नाम, है। गधे को ये भी नहीं पता कि हजरत कहेंगे हाशमी मियां हजरात कहेंगे। बरेली सुन्नी का बहुत बड़ा ये आलिम है। पिछले साल जब इनका तबीयत खराब हो गया था तो हॉस्पिटल में भर्ती थे। अच्छा, जब इनकी बीमारी सही हो गया तो डिस्चार्ज के समय व्हील चेयर पे बैठ के इन्होंने क्या कहा, सुन लीजिए आप। मैं सैयद मोहम्मद हाशमी, हजरत पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का 40वां वंशज हूँ। यही कारण है कि मुस्लिम जगत सम्मान है, मान है, मर्यादा है। कल को इन्हीं के जैसे कोई और आ जाता है और कहता है कि मैं फला हूं बे जाहिल। और हमारा ये समाज हाथ पे हाथ रखकर सिर्फ बैठा रहेगा, वीडियो देखेगा और तो ये कहेगा करेगा कि क्या? मैं क्या कर सकता हूं, बड़े बड़े लोग नहीं कर पा रहे थे। अच्छा, तो कल को यही लोग आपकी नस्लों को गुमराही की तरफ ढकेल देंगे। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। आपने जो पढ़ा है, आपके पास जो दिमाग है, उसका सदुपयोग कीजिए। ऐसे तमाम सारे जो लोग हैं अपने आप को वंशज कहला रहे हैं, इस दौर में उनसे आप सवाल पूछिए कि आप साबित कीजिए कि आप उनके वंशज हैं। अपनी बुद्धि का सदुपयोग कीजिए। अगर आप नहीं देखा आपने, ये एक तो बड़ा जाहिल आदमी, बात करने का सलीका नहीं, तरीका नहीं, और चले बात करने सादात इकराम के मामले में। अब क्या कहा जाए ऐसे लोगों के बारे में। मुझे तब गुस्सा आया कि जब मैंने इसके कमेंट वीडियो में देखे जाकर, यार लोग अजीबोगरीब कमेंट कर रहे हैं। अरे भाई, तुम होते कौन हो सय्यदों के बारे में इस तरीके की उजूल फजूल बातें करने वाले हैं? क्या तुम्हें कोई डिग्री दे दी गई कि तुम सय्यदों के बारे में कुछ भी करते रहो? अल्लाह के महबूब ने तुम्हें इस चीज़ की छूट दे दी कि सादात के मामले में तुम जो मुंह में आए वो बोले? नाउज़ुबिल्लाह। इन कमीनों को, इन जाहिलों को ना तो तरीका है ना सलीका है कि बात किस तरीके से करनी है, बात किस तरीके से बोलना है। सबसे पहली बात कि सैयद हाशमी मियाँ साहब ने अल्हम्दुलिल्लाह, जो एक जलीलुल क़द्र जय्यद आलिम दीन अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत वल जमात के हैं, मैं समझता हूँ कि ये कोई ऐसा इल्ला माशाल्लाह होगा जो हज़रत को नहीं जानता होगा, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अता करदा करम व फजल से अल्हम्दुलिल्लाह हज़रत को सब जानते हैं कि सैयद हाशमी मियाँ एक बड़े आलिम दीन हैं। अल्लाह पाक इन पर ख़ास करम फरमाए और इनका अहले सुन्नत वल जमात के सरों पर तादेर साया कायम दायम रखे। तो सबसे पहली बात यह कि सैयद साहब ने जो इस बात को बोला कि मैं आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का 40वां वंशज यानी कि 40वीं पुश्त से आता हूँ। अब पहली बात यह कि लोग अपने दिमाग सोचते हैं यार 40 अभी तो कहाँ। सबसे पहली बात तो ये देख लें कि जो लोगों के जहन में एक सवाल गर्दिश कर जाता है, उसके तरीक़े के एतबार से मैं बता रहा हूँ कि अगर कोई सय्यद होने का दावा करें और अपना नसब बाकायदा वो दिखाएं या बताएं, भाई जाहिर सी बात है कोई बताए कहे तो हमें तो मानना है, तो ताज़ीम ज़रूरी है सय्यदों की। अब सय्यद साहब ने, हाशमी मियाँ साहब ने जिस बात को कहा कि मैं 40वां वंशज हूँ यानी कि 40वें पुश्त से आता हूँ, तो सबसे पहली बात तो हमें ये देखनी होगी कि अगर कोई इस बात का दावा करें, ये बात इस शख्स के कहने की बुनियाद पर मैं आप लोगों को समझा रहा हूँ कि ऐसे चिंटू, ऐसे बेवकूफ़ों से हमेशा होशियार रहें। ये किस तरीके से यार ईमान की तरफ, मतलब सय्यदों की अजमत घटाने के एतबार से लोगों के दिलों में एक अजीब सा वसवसा पैदा कर रहे हैं। भाई पहले तहकीक करो, पहले पता तो करो। तो मेरी बात ये थी कि हम अगर कोई सय्यद होने का दावा करे और साथ साथ ये भी कहे कि मैं इतने पुश्त से आता हूँ, जिस तरह के सय्यद साहब हाशमी मियाँ साहब ने कहा मैं 40वीं पुश्त से यानी कि वंशज हूँ, तो पहले तो आप कुछ हिसाब के तहत इन चीज़ों को मैं आपको बता दूँ कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से जो पर्दा फरमाए वो 632 ईस्वी में हुआ, यानी कि आप दुनिया से जो गए वो 632 गालिबन हिजवी ईस्वी रही है।
آج سے تقریباً 1400 سال پہلے. اگر تاریخ میں کم و بیشی ہو سکتی ہے، اگر اوسطاً ایک نسل کا دورانیہ یعنی کہ ایک نسل کا جو وقفہ بھی لگایا جائے تو 30 سے 35 سال مان لیا جائے تو 1400 سال میں تقریباً 40-45 نسلیں بنتی ہیں. بتائیے، آپ حساب کیلکولیٹ کر کے دیکھ سکتے ہیں کہ اگر ایک نسل کا تقریباً 30 سے 40 سال کی ہی ایک عمر لے لی جائے اور پھر اس کو دیکھا جائے 40 کے حساب سے، تو آپ دیکھیں گے کہ 30 سے 40 سال کی عمر تک کا جو حساب ہے اس کو لگا کر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ تقریباً اس دور میں آ کر وہ 40ویں نسل ٹھہرتی ہے. اللہ، یہ بات ایک حساب کے تحت میں نے آپ کو بتائی. بہرحال اگر سید ہاشمی میاں اس چیز کا دعویٰ کیا ہے، بتایا ہے، تو اس میں لوگوں کی سہولت ہے. لیکن یہ باتیں یہ چنٹو، یہ بے وقوف وہ لوگ کرتے ہیں جو نہ تو حساب جانتے ہیں، نہ ہی یہ جانتے کہ بھئی کس طریقے سے. اگر آپ کو بات سمجھ میں نہیں آئی تو آپ پوچھ لیں، بھئی اپنے عالم دین سے پوچھ لیں جا کر. بس اس کے تقریباً ویڈیو پر ویوز 8 لاکھ کے قریب ہیں اور اتنے لوگوں نے اس کو دیکھا ہوگا. کتنے لوگوں کے ذہنوں میں حضرت کے خلاف ایک عجیب سا وسوسہ پیدا ہو گیا ہوگا. اللہ اکبر. اور حضرت کو تمام لوگ عجیب و غریب اعتبار سے کمنٹ کر کے بولتے ہیں. لیکن آپ کو یہ میں کلیئر بتا دوں، جو حساب میں نے بتایا کہ الحمدللہ 1400 سال میں اگر 40 سال کی عمر بھی لگائی جائے ایک سید کی تو تقریباً اس دور میں آ کر 40 نسلیں بیٹھتی ہیں. تو الحمدللہ اس میں کوئی شک نہیں ہے. اگر حضرت نے اس چیز کو کہا ہے تو آپ بے شک الحمدللہ 40 ونشز ہیں. اور الحمدللہ آپ نے کہا ہمارا حق ہے کہ ماننا. بھائی کوئی سید ہونے کا دعویٰ کریں، مانیں. اور آپ تو الحمدللہ آل رسول ہیں، سید ہیں. اور آل رسول سیدوں کی تعظیم ضروری ہے، فرض و واجب ہے. میرے عزیز، اللہ رب العزت قرآن کے اندر جو فرمایا رب نے، قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى، کہ میں محبوب آپ فرما دیں کہ میں تم سے کوئی اجرت یا کسی چیز کے معاملے میں سوال نہیں کرتا، صرف اپنے عزیزوں اور اپنے قرابت دار یعنی کہ اپنے گھرانے والوں کی محبت کا تم سے سوال کرتا ہوں. یہاں پر آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اللہ کے محبوب نے اپنے گھرانے والوں کی عزت کرنے کا حکم دیا، ان کی محبت دل میں رکھنے کا حکم دیا، اس طریقے کی باتیں کرنے کا نہیں. نعوذ باللہ من ذالک. اور چنٹو بے وقوف، پھر مجھے غصہ آتا ہے ایسے لوگوں پر کہ مردود کہاں سے اٹھ کر آتے اور چل دیے منہ اٹھا کر. اللہ اکبر. طریقے کی بات کرنا سیکھو. کوئی بھی ہے، آپ عالم دین سے اس طریقے کے وسوسے جو کر رہے ہیں، یاد رکھنا مرنا ہے اور مرنے کے بعد ہر چیز کا حساب ہونا ہے. اپنی زبان سے نکلی ہوئی A to Z جو بھی بات ہے، اللہ اکبر، یاد رکھیں کرامن کاتبین بیٹھے ہوئے ہیں اور اللہ پاک نے اپنی دستے قدرت سے، دستے رحمت سے سب کچھ لکھ رکھا ہے. لیکن پھر بھی ہمیں ہوشیار خبردار رکھنے کے لیے اللہ پاک نے ایک نوری مخلوق جو ہمارے ساتھ کرامن کاتبین مقرر فرمائی ہے، اللہ اکبر، وہ ہمارے ساتھ ہمہ وقت رہتی ہے. تو ظاہر سی بات ہے کہ ہم اس طریقے کی بات الحمدللہ اپنی زبان سے کبھی نہ نکالیں جو آل رسول یعنی کہ سیدوں کے خلاف ہو. ہم عزت کریں. اور مجھے وہ بڑا خوبصورت واقعہ یاد آتا ہے کہ الحمدللہ اعلیٰ حضرت علیہ رحمت و رضوان جب آپ کسی سفر پر جا رہے ہیں، ڈولی میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں، کیونکہ اس دور میں اس طریقے کی سواری چلا کرتی تھی اور آپ کے ساتھ آپ کے مریدین یا آپ کے تمام شاگرد غالباً تھے. تو بہرحال آپ جیسے اس میں بیٹھے تھوڑی دور چلیں تو آپ کو سید ہونے کی کسی کے خوشبو آئی کہ یار اس قافلے کے اندر کوئی سید بھی موجود ہے. آپ فوراً اترے اور سب لوگوں سے کہا کہ بھئی پہلے تو مجھے یہ بات بتاؤ کہ آپ سب میں سید کون ہے. تو اس وقت ایک شخص کافی حجت کے بعد نکل کر آئے. انہوں نے کہا کہ حضور میں اللہ کے محبوب کے گھرانے سے تعلق رکھتا ہوں، میں سید ہوں الحمدللہ. جب اعلیٰ حضرت علیہ الرحمٰن نے اتنی بات سنی، قسم خدا کی حضور کی یعنی کہ اعلیٰ حضرت کی آنکھوں سے محبت کے آنسو آ گئے. کہا کہ آپ پیچھے چل رہے تھے اور میں ڈولی میں بیٹھا ہوا تھا، یعنی کہ ایک عجیب سی شرم محسوس ہوئی، حیا آئی آپ کو کہ ایک سید نے میرے ساتھ اللہ اکبر میرا وزن اپنے کاندھوں پر اٹھایا. تو آپ نے فوراً معافی تلافی کر کے آپ نے کہا کہ نہیں سید صاحب، آپ ڈولی میں بیٹھیں گے، میں آپ کو اٹھاؤں گا اپنے کاندھوں پر. یعنی کہ یہ دیکھیں کہ بزرگوں نے کیسی تعظیم کرنے کا طریقہ سلیقہ ہمیں دیا ہے. لوگ بلا وجہ الٹی سیدھی باتیں کرنے پر اپنی عقلوں کو طریقے سے دوڑاؤ، نہ کہ بے وقوف انداز میں. بہرحال میرے عزیز، میرا کہنے کا مقصد یہ کہ الحمدللہ ہم سادات اکرام سے محبت کیا کریں اور سادات اکرام کے اعتبار سے اگر کوئی الٹی سیدھی بات کہا کریں تو آپ اپنے علماء سے رابطہ ضرور کیا کریں. کیونکہ اصل سلوشن نکال کر اگر کوئی دینے والا ہے تو وہ آپ کا عالم دین یعنی کہ الحمدللہ علماء اکرام ہیں. آپ ہر اعتبار سے ان سے رابطے میں رہا کریں اور ان چنٹو پنٹو یہ بے وقوف جاہل جس سے بولنے کا طریقہ نہیں سلیقہ نہیں، یہ آ کر جو منہ اٹھا کر اس طریقے کی باتیں کہتے ہیں، اللہ اکبر، ان گدھوں سے، ان بے وقوفوں سے، ان مردودوں سے باز رہا کرو. انشاءاللہ العزیز ہمیشہ
अपने दिलों में सय्यदों की मोहब्बत रखो और ऐसे लोगों से बाज रहो। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ है मौला हम सबको सय्यदों की ताज़ीम मोहब्बत करने की और ताज़ीम करने की मौला तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। हर बुराई से हर शर से हमारी हिफाजत फ़रमाए। नमाज़ों की पाबंदी की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। मोहब्बतों की मौला इत्तिफ़ाक़ और इत्तिहाद की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। इंशाअल्लाह फिर मिलते हैं एक अच्छी वीडियो के साथ। अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ है मौला हम सबको अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।